वेलकम बैक। और इस वक्त हम पेट एलर्जीज़ पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि दुनिया की खुशबाश कौम जो है उसकी कोई फहरिस्त शाया हुई है, जिसमें छठे साल भी फिनलैंड नंबर 1 पे, यानी खुश कौम जो है ना, खुश इत्मीनान बख्श ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अच्छा माहौल है, उम्मीद है उनको अपने हवाले से, अपने मुल्क के हवाले से, उसमें फिनलैंड नंबर 1 पे है। पाकिस्तान का नंबर कोई 104 या इसी तरह से आगे जाकर है। लेकिन इसमें बताने वाली बात थी कि हम फिर भी भारत से आगे हैं खुश रहने में। हम भारत के लोगों का जो एक इंडेक्स बनाया गया और तज्जिया किया गया तो हम उनसे ज़्यादा खुश हैं, लेकिन इतना ज़्यादा हमें खुश नहीं होना चाहिए, क्योंकि भारत से हम इन सारी चीज़ों में खुश हो ज़रूर जाते हैं, लेकिन अगर हम भारत की ओवरऑल इकॉनमी देखें जिसमें हमें उनसे कंपटीशन करना चाहिए, तो हम कंपटीशन नहीं कर रहे हैं। लेट्स फेस इट, हमें मान लेना चाहिए, हमें अब सीरियस हो जाना चाहिए। जो इस वक्त का हमारा टॉपिक है वो पेट एलर्जीज़ के हवाले से है। डॉक्टर सदफ हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं और जानते हैं पेट एलर्जीज़ का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर साहबा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बताइए कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सो ये तमाम लोग जिनके घर में बिल्लियाँ हैं, कुत्ते हैं, पैरट्स हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर हैं, उनको एलर्जीज़ भी हो जाया करती हैं। तो इस हवाले से आप क्या बताना चाहेंगी? जी देखिए, हमारे पास जब बहुत सारे घरों में जो हमारे पास पालतू जानवर मौजूद होते हैं ना, जी तो फिर वहाँ पर जो है बहुत सारे लोगों को जो है अपने स्पेशली ऐसे लोग जहाँ पर ऐसे घर जहाँ पर जो है बुजुर्ग अफराद मौजूद हों या फिर छोटे बच्चे हों, तो वहाँ पर जो है बहुत सारे लोगों को जो है एलर्जीज हो जाती है। स्पेशली जब हम पालतू परिंदों की बात करते हैं या फिर हम कैट्स और डॉग्स की बात करते हैं, तो वहाँ पर तो अच्छा एलर्जीज के अलावा भी जो है, जो हमारे पास जानवरों से होने वाली मुख्तलिफ बीमारियां होती हैं, जो स्पेशली पेट्स हमारे पास जो मौजूद होते हैं उनसे होती हैं, जिन्हें हम जो है जूनोटिक इन्फेक्शन कहते हैं। जैसे हमारे पास रेबीज की जो है बीमारी है, टोगोप्लाज्मोसिस एक बीमारी है जो बिल्लियों की जो है वजह से होती है। स्पेशली जब अगर अभी हम जो है मुख्तलिफ किस्म के जो है परिंदों की बात कर रहे हैं, तो उनसे जैसे होने वाली एलर्जीज में लोगों को जो है नज़ला खांसी हो जाता है या फिर बहुत ज्यादा जो है गले की सोजिश हो जाती है। तो फिर डॉक्टर साहिबा, इस सब के बावजूद जिनको एलर्जी है वो तब भी अपने घर में पेट एनिमल्स रखते हैं, और फिर इनसे बचने के लिए क्या करना चाहिए, क्या तदबीर हो? सबसे पहले चीज तो जो है ना, जो हमारे पास पालतू जानवर जो पेट्स मौजूद होते हैं उनकी। जी डॉक्टर साहिबा, और क्योंकि डॉक्टर साहिबा के इंटरनेट कनेक्शंस आपको पता है ग्लिच हो जाते हैं। बहरहाल तो मैं आप लोगों से उस वक्त जो कह रही थी, दोबारा हम कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं डॉक्टर साहिबा से। और डॉक्टर साहिबा आ गई हैं। डॉक्टर सदफ अकबर, आप हमारे साथ मौजूद हैं? जी बिल्कुल जी। सो क्या करना चाहिए डॉक्टर साहिबा? जी देखिए, सबसे पहले तो मैंने यही कहा ना कि जो हमारे पास अगर पालतू परिंदे या फिर जानवर मौजूद है तो उनकी जो है सफाई सुथराई का सब बेहतरीन इंतजाम होना चाहिए। वहां पर जैसे अगर आपके घरों में जो परिंदे मौजूद हैं तो उनके जो केजेस हैं, उनके जो पिंजरे हैं, उसकी आपको जो है डेली बाय डेली और फिर जो है वीकली उसकी जो है सफाई सुथराई होनी चाहिए। और अगर डॉग्स हैं, कैट्स हैं, तो फिर उनकी बाकायदा एक तो वैक्सीनेशन आपको जो है करवानी चाहिए, क्योंकि जानवरों की वैक्सीनेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हम खाली ह्यूमन वैक्सीनेशन पर बहुत ज्यादा एम्फसाइज कर रहे होते हैं, लेकिन एनिमल्स की वैक्सीनेशन भी उतनी ही इम्पोर्टेंट है जितनी। तो अगर एनिमल की वैक्सीनेशन हो जाएगी, एनिमल की वैक्सीनेशन, अक्सर लोग जिन्होंने जानवर घरों में रखे हैं वो वैक्सीनेशन करवाते हैं, लेकिन अगर एनिमल की वैक्सीनेशन हो गई तो आपको नज़ला, जुकाम और एलर्जी नहीं होगी? जी, क्योंकि देखिए अगर आपके पेट सेफ है ना तो फिर आप भी सेफ हैं, लेकिन अगर आपके पेट नहीं डॉक्टर साहिबा, बहुत सी दफ़ा तो एलर्जी इस बात से होती है कि जैसे बिल्ली है, उसके बाल हैं, उससे एलर्जी होती है, छींकें वगैरह आ रही होती हैं, उसमें उसकी वैक्सीनेशन का मेरे ख्याल में उस तरह ताल्लुक नहीं होता, लेकिन जो उसकी अक्सर इनकी चीज़ों से, इनके फर से, इनके बालों से, स्किन से अक्सर लोगों को एलर्जी होती है। तो उस सूरत में क्या करें? बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है कि जैसे अगर हमारे पास पेट्स हैं, जैसे कि डॉग हैं, कैट्स हैं, अगर आप उनको बाकायदा डेली बेसिस पर या वीकली बेसिस पर उनको अगर हम जी डॉक्टर साहिबा, बेसिस पर अगर हम अपने पेट्स को जो वीकली बेसिस पर या फिर फ्रिक्वेंटली उनको जो वॉश कर रहे हैं
تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کے اکثر اوقات جو ہمارے پاس جانور ہوتے ہیں نا جو پیٹس ان کے جو ہے جسم میں خشکی ہو جاتی ہے بہت زیادہ یا پھر ڈفرینٹ ٹائپس کی جو ہے رائٹس ہو جاتی ہیں تو پھر اس سے بھی جو ہے لوگوں کو جو ہے الرجی ہو رہی ہوتی ہے اور جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ بہت زیادہ جیسے بلیوں کے جو ہے بال جھڑتے ہیں یا پھر ڈاگز ہوتے ہیں ان کے بال جھڑتے ہیں تو یا لوگوں پھر کو کیا animal احتیاط ہوتے ہیں برتنے کی ضرورت ہے؟ وہ چلیں ویکسینیشن تو آن دا پارٹ آف اینیمل ہو گئی، لیکن لوگوں کو کس طرح کی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے؟ اگر میرے گھر میں بلی ہے اور مجھے نزلہ زکام رہتا ہے اس کی وجہ سے، تو مجھے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں اس کے لیے تو سب سے بہترین یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ آپ کو پیٹ سے الرجی ہے تو آپ اوائڈ کریں پیٹس رکھنے سے، کیونکہ دیکھیں آپ کو یہ بھی آگے جا کر اگر جن کو اگر بہت زیادہ نزلہ کھانسی رہتا ہے تو پھر آگے جا کر یہ آپ کو دمہ یا پھر اس طریقے کی جو ہے ریسپیریٹری ڈیزیز کا بھی باعث بن سکتا ہے. ٹھیک. تو اگر آپ کو بہت زیادہ اگر آپ اس سے جو ہے تو متاثر اس ہو کے رہے ہیں تو علاوہ کوشش ڈاکٹر صاحبہ، اس کے علاوہ میڈیکل سائنس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے اگر آپ کا یہ شوق ہے شوق بھی پورا ہو سکے اور آپ اپنی الرجی بھی مینٹین کر سکیں؟ دیکھیں اس طریقے سے تو آپ پھر اس کا پھر یہی ایک واحد حل ہے کہ پھر آپ پھر اینٹی الرجک میڈیسن آپ کو استعمال کرنی پڑے گی جس سے جو ہے پھر آپ اس والی الرجی سے جو ہے جو ہمیں پیٹس کے ذریعے ہو رہی ہے اس سے بھی محفوظ رہ سکتے ہیں. لیکن یہ ڈفرینٹ ریسرچ سے بھی ثابت ہوا ہے کہ اگر بہت زیادہ آپ کو اگر الرجی ہے ڈفرینٹ ٹائپ کے پیٹس سے تو پھر آگے جا کر بہت زیادہ پھر لوگوں کو جو ہے ریسپیریٹری انفیکشن یا پھر دمہ یا اس طریقے کی جو ہے بہت زیادہ کیسز سامنے آ سکتے ہیں. تو سب سے اس میں بہترین حل یہی ہوتا ہے کہ جو بھی آپ کے پاس پیٹس ہیں ان کی پراپر اچھا بہت ساری جگہوں پر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس پیٹس گھر میں جو کتے بلی یا جو جانور موجود ہوتے ہیں لوگ ان کو جو ہے باہر بھی جو ہے. ڈاکٹر صاحبہ کی آواز ہمیں مزید نہیں آ رہی ہے. خیر ڈاکٹر صدف اکبر، تھینک یو سو مچ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں. اینڈ اس سیگمنٹ پہ مزید کیونکہ آج اس طرح کی تسلی نہیں ہو پائی، میرے خیال میں ہم مزید آگے بھی کبھی بات کریں گے کیونکہ اب تو ہمارے پاس ویٹرنری ڈاکٹرز بہت زیادہ موجود ہیں اور پیٹس کے ہاسپٹلز بہت زیادہ اب کھلنے لگے ہیں. اگر میں شہر کراچی کے حوالے سے بات کروں، بہت سی چیزیں جو پیٹس کی ہیں وہ اب آسانی سے ملنے لگی ہیں. تو یہ سب شوق، یہ ساری اٹریکشنز پیدا ہوئی ہیں، تو ہم ساتھ میں اپنی الرجیز کو کیسے مینٹین کر سکتے ہیں اس کے بارے میں ہم دوبارہ کسی وقت ضرور سیگمنٹ رکھیں گے. اس وقت کیونکہ پوری دنیا میں ڈاؤن سنڈروم ڈے منایا جا رہا ہے اور دس از ہائی ٹائم. پاکستانی قوم جہاں ہمیں بہت ساری اچھائیاں ہیں وہاں ہمیں بہت برائی ہے کہ ہم لوگوں میں پروب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے معاملات میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں اور بڑے ہی انوکھے اور اوکھے انداز میں. اور اس میں ڈاؤن سنڈروم کے بچوں کو جب ہم دیکھتے ہیں، ان کو ہم نے مختلف شاید نام بھی دیے ہوتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں تو ہم پوچھتے ہیں یا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اب نارمل ہے اور ہم ان کو پڑھائی سے اور باقی چیزوں سے روک دیتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے. اس فیلیسی کو آج ہم نے ختم کرنا ہے. بیرون ممالک میں ان کی شادیاں ہوتی ہیں، وہ جابز کرتے ہیں، آسکر ونر ہے، میں نے آپ کو بتایا کیا کیا کر رہے ہیں، لیکن ہمارے ملک میں ہم سب کا رویہ جو ہے وہ اس کی مناسبت سے نہیں ہے. ہم اس حوالے سے بھی بات کریں گے. ڈاؤن سنڈروم کے بچے کتنا امیزنگ کام کر رہے ہیں وہ بھی آپ کو بتانے کی کوشش کریں گے. ایک بریک آ گیا ہے، بریک کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں.